अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के टेलीफोन हैक होने की अब तो सुप्रीम कोर्ट ने न सिर्फ तस्दीक कर दी है बल्कि उन्होंने दो बहुत इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ प्रेस रिलीज़ में वाज़ेह कर दिए हैं कि मुअज़्ज़ज़ जज साहब का फ़ोन हैक हुआ है और वो उसके वसीले कोई मज़मूम मकासद के लिए कम्युनिकेशन हो सकता है वो कम्युनिकेशन हुए हों, इसलिए वो फेक होंगे और अगर कोई है तो वो मुअज़्ज़ज़ जज साहब के न समझे जाएं। और सुप्रीम कोर्ट ने ये वजाहत भी कर ली और उसके साथ एफआईए को लिख भी दिया है कि इस मामले की तहकीकात की जाए। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के फ़ोन के हैक होने की ख़बर आपके इल्म में है कि यूट्यूब चैनल्स पे या मेन स्ट्रीम मीडिया में सबसे पहले हमारे इसी व्लॉग के वसीले आम हुई थी, जो हमने सबसे पहले रिपोर्ट किया था। लेकिन ये जो कुछ हो रहा है वो इंतहाई ख़तरनाक गेम है जो शुरू हो चुकी है। मामला तो पूरा एफआईए के हाथ में है, एफआईए तहकीकात करेगा और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी ख्वाहिश ज़ाहिर की है कि हमें बताया जाए कि वो क्या इस तहकीकात का नतीजा हुआ। लेकिन ये अभी पता नहीं है कि वो तहकीकात अगर शुरू हो गई हैं तो उसका नतीजा कब आएगा और इसके कार्रवाई कैसे हो सकेगी। ये मसाइल तो आगे के हैं। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे ये गुजारिश होगी कि आप ये चैनल सब्सक्राइब करें, वीलॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो शेयर करें, कमेंट करें। आपका कमेंट बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये इश्यूज़ हैं जो हम डिस्कस कर रहे हैं कि हैकिंग कैसे हो रही है, अगर हो रही है तो कौन ज़िम्मेवार हो सकता है, क्या मकासद हो सकते हैं। आपके यहाँ अगर कोई मालूमात है तो वो शेयर करें, अगर कोई आपकी ओपिनियन है तो वो ज़रूर शेयर करें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि मुल्क में हैकिंग का जो मामला हुआ है वो एक इंतहाई सीरियस मामला हुआ है। सिर्फ ये नहीं हुआ है, अब आहिस्ता आहिस्ता ख़बरें ज़ाहिर हो रही हैं कि ज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज इंतहाई मुल्क की अहम शख्सियत है और काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब का प्रोफाइल जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो पहले भी सुप्रीम कोर्ट में जा चुके हैं और ये बोल चुके हैं कि उनकी और उनके ख़ानदान की सर्विलेंस की जा रही है, नज़रदारी की जा रही है, जासूसी की जा रही है। इस पस मंज़र में इस किस्म का अगर कोई वाक़या उनके साथ होता है तो बहुत अहम हो जाता है। वो कि हमें पता है कि ये हैकिंग जो साइबर एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं कि साइबर सिक्योरिटी पाकिस्तान में उस सतह पे नहीं है जिस सतह पे साइबर डिजिटलाइजेशन अपने पास हो रही है। चीज़ें स्कूल से लेके ट्रांसपोर्ट से लेके ऑफिस के रिकॉर्ड से लेके सब कुछ डिजिटलाइज तो हो रहा है, लेकिन साइबर सिक्योरिटी का निज़ाम हमारा इतना नहीं है। ये सिक्योरिटी कौन करेगा, ये सिक्योरिटी कौन प्रोवाइड करेगा, उसके लिए हमारे सरकारी तौर पर कुछ इदारे तो बने हैं लेकिन साइबर सिक्योरिटी का ऐसा कोई स्पेशलाइज इदारा नहीं है। तो ये मसाइल तो हैं, लेकिन क्या ये महज साइबर सिक्योरिटी का उस सेंस में मामला है या इसके कोई और मकासद भी हो सकते हैं। पाकिस्तान में ये जो इस किस्म के मामलात हैं, जजेस साहबान को ये तो हैक करने की बात हो गई है, लेकिन अब अगर 2 दिहाइयाँ जब से डिजिटलाइजेशन हमारे यहाँ 2-3 दिहाइयों से आई है, उससे पहले अगर हम जाए तो बगिंग होती थी। मतलब जजेस साहबान जो थे उनके, और जजेस सिर्फ जज साहबान नहीं, जजेस साहबान पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज़, अपोजिशन के लीडर्स, इम्पॉर्टेंट बंदे जो होते थे, उनके रहायशगाह, उनके ऑफिसेज, उनके आने जाने की जगहें बग होती थी। उनका मतलब ये होता था कि उनमें कैसे इक्विपमेंट्स, डिवाइसेस लगाए जाते थे जिनसे ये गुफ्तगू उनकी रिकॉर्ड की जाती थी। बाद में उनको मुख्तलिफ मराहल पे जो है उन गुफ्तगू के बुनियाद पे उनको कंप्रोमाइज़ किया जाता था। हम ये नहीं कहना चाहते कि लाजमी तौर पर ये जो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब से हुआ है, जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ हुआ है, वो कोई इस किस्म की कोशिश हो। ये मुमकिन है कि क्योंकि जो मोबाइल फ़ोन और व्हाट्सएप का हैकिंग है, वो जो साइबर एक्सपर्ट्स बताते हैं वो आसान काम है कि अगर आपका डबल
اس میں سیکیورٹی نہیں ہے، ڈبل انٹری نہیں ہے، تو آپ کا نمبر جو اگر آپ کو مل جائے تو کوئی بندہ آپ کا نمبر استعمال کر کے وہ پن کوڈ آئے گا، اس کو کلک کریں گے تو آپ کا ڈیٹا سارا دوسرے کے ہاتھ میں آ جائے گا، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور پچھلے دنوں میں جو خبریں ہیں کہ خاص طور پر ہم نے اسرائیل کی ایک کمپنی ہے جس نے دنیا بھر میں تہلکہ مچایا ہوا ہے ہیکنگ کے معاملے میں، یہ کیا ہوا ہے، کوئی ہمارے پڑوسی ملک سے بھی اس قسم کے اٹیمپٹس ہوتے رہتے ہیں، لیکن اگر یہ معاملات ہیں تو زیادہ خطرناک ہیں۔ اگر اسرائیل کچھ کام کر سکتا ہے یہاں ہمارے یہاں بیٹھے بیٹھے، وہ جو ریموٹ ہیکنگ کی جس کو کہہ رہے ہیں وہ کر رہا ہے تو یہ اور زیادہ خطرناک ہے، اور اگر بھارت کر رہا ہے تو اور زیادہ خطرناک ہے۔ لیکن اگر یہ مقامی طور پر ہمارے کسی اور ایجنڈا کے تحت یہ ہو رہا ہے تو یہ تو بہت خطرناک ہے، کیونکہ اس وقت نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ کراچی میں، لاہور میں، مختلف جگہوں پہ یہ باتیں عام سی ہو رہی ہیں کہ یہ جو ہیکنگ والا معاملہ ہے یہ بہت شدید ہو گیا ہے۔ نہ صرف ہیکنگ والا بلکہ گزشتہ ویلاگ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ کچھ ایسی خواتین بھی ہائر کی گئی ہیں جو مختلف اہم شخصیات کی، خاص طور پر وہ پولیٹیشنز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ پولیٹیکل اپوننٹس کو ریکارڈ کیا جاتا ہے، فلم کیا جاتا ہے، ویڈیو بنائے جاتے ہیں، پھر ان کے ویڈیوز لیک کر کے ان کو کمپرومائز کیے جاتے ہیں۔ پاکستان میں اس قسم کی خبروں پہ نظر رکھنے کے لیے بھی خاص قسم کے صحافیوں کے ایک کیا کہتے ہیں ٹرائبس موجود ہیں جو ان کی خبر نظر رکھتے ہیں، ان قسم کے معاملات میں خبر دیتے رہتے ہیں۔ پاکستان کے ایک صحافی ہیں عارف حمید بھٹی صاحب، آپ ان کو جانتے ہیں، وہ مختلف ٹی وی شوز میں ایکسپرٹ کے طور پر بھی آتے ہیں۔ انہوں نے گزشتہ دنوں ایک ٹی وی پروگرام میں کہا ہے کہ پی ڈی ایم کے ایک انتہائی اہم ترین سرگرم جو رہنما ہے ان کی ایک ویڈیو بنائی گئی ہے اور وہ ویڈیو ان کو بھیجی گئی ہے، اور وہ انہوں نے دیکھی ہے، اس کے بعد وہ ٹھنڈے پڑ گئے ہیں اور وہ ان کا بیانیہ پورا بدل گیا ہے، اور وہ جو پہلے ہارڈ ہٹنگ اسپیچز ہوتی تھی وہ نہیں ہو رہی ہیں، اس کا سبب بھی وہ ویڈیو فلم ہے۔ اب اگر ایسی صورتحال ہے تو وہ آپ سوشل میڈیا پہ مختلف جگہوں پہ وہ خبر پڑی ہوئی ہے، اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو چیک بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہ یہ اگر صورتحال ہے تو یہ بہت خطرناک گیم ہے۔ پاکستان میں اس قسم کے معاملات پہلے بھی ہوئے۔ پاکستان کے سابق صدر فاروق لغاری صاحب اور آصف علی زرداری کے بیچ میں جو معاملات خراب ہوئے تھے ان کے متعلق بھی کہا جاتا ہے کہ اس وقت یہ خبریں آئی ہوئی تھی کہ ایک ویڈیو ریکارڈ ہوا تھا جو لیک ہوا تھا، وہ فاروق لغاری کو دکھایا گیا تھا، اور اس کے بعد فاروق لغاری طیش میں آ گئے تھے اور انہوں نے وہ بے نظیر بھٹو کی حکومت ختم کرنے کے لیے کنسپائرسی میں حصہ بنایا تھا۔ یہ بات اپنی جگہ ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک انٹرویو کے دوران حسن مجتبیٰ پاکستان سے اب تو باہر ہے، نامور جرنلسٹ ہے، انہوں نے بہت سارے اداروں میں کام کیا ہے، اس نے یہ کالم میں ایک سے زیادہ مرتبہ لکھا ہے اور وہ تحریر بھی کیا ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک صحافی تھے، ان کو کہا تھا کہ آپ کو معلومات جو دے رہے تھے وہ کون تھے، اور جو مالی سطر کلفٹن میں تھا وہ جاسوسی کے لیے رکھا ہوا تھا اور وہ ہماری بگنگ کرتا تھا، ہماری گفتگو ریکارڈ کرتا تھا، اس کو انفارمیشن دیتا تھا۔ تو یہ پریکٹس پاکستان میں پرانی رہی ہے، خاص طور پر جب یہ ہائبرڈ رجیمز ہوتی ہیں، ملٹری جنتاز ہوتی ہیں، ڈکٹیٹرشپس ہوتی ہیں، ڈکٹیٹرشپ کے سارے چلنے والے حکمران ہوتے ہیں، تو اس قسم کے معاملات ہوتے رہتے ہیں۔ تو یہ اگر معاملہ ہے تو پاکستان میں بہت سیریس معاملہ ہے۔ تو اب جو ہمیں خبریں آ رہی ہیں، اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ سے پہلے سلمان راجہ صاحب جو ایک نامور قانون دان ہیں، ان کا فون ہیک ہوا ہے، کوئی اور شخصیتوں کے فون ہیک ہوئے ہیں، اور وہ یہ جو ایک سلسلہ چلا ہے کہ اس کے متعلق یہ اب خبریں آ رہی ہیں کہ یہ بہت ہی سیریس معاملہ ہے، اور اس کے وسیلے پاکستان کی پولیٹکس اور پاکستان کے دوسرے جو ادارے ہیں ان کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب یہ FIA کی ذمہ داری ہوگی کہ یہ اس معاملے کی تحقیقات کرائے اور قوم کو بتائے کہ ان کے یہ کیا ہو رہا ہے اور کون ذمہ دار ہے۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔